औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम हसिबल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन अल-आया। पदी आयती करीमा के ज़ोरन वर्कई मुनाफिकीन होला। खुलासा दा आयतुनु दादा स्तासु ख्याल दे ची स्तासु दा चिकम कीना व बुग़्ज़ दा अल्लाह कारने के और ब्या पैगंबर तवई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता कचरे उगवाड़ू मंगा नु खामखा खोदले बवे मंगा ताता दुई लरा नु ताबा पेजंदली उपना खो बांधे और वस चित पेजने नु फी लहनिल क़ौल आगा खबर उ चाला को बांधे दा दरोजन मुनाफिक सड़े नहीं फी लहनिल क़ौल आगा तर्ज द खबरो द खबरो आगा तर्ज अचे कम सूचा वनी मगा सीधा सादे अब ज़्यादा नखरू न पुई ज़्यादा नखरू न पुई अचे कम नो बस आगा अंदाजुन आगा तौबा बस नो ज़काय जे हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम हसिबल्लज़ीना आया गुमान कई आगा कसान फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन चिपजुन उदावी के मरज़ दे कम मरज़ आगा कीना आगा बुग़्ज़ आगा हसद अल्ला युख़रिजल्लाहु चे हिच्चरी बा रौन बासी अल्लाह अज़आनहुम आगा कीना ददुई आगा बुग़्ज़ ददुई आगा हसद ददुई सब गुमान दे जबा सरगन न कम वाले वलौ नशाऊ औ कचरे उगाड़ू मंगा नो खामखा खोदले बावे मंगता था दुई लारा ला अरैना मान खोदले बावे मंगता था दुई लारा न ब्या बसा पस्तबा उपे जानी दुई लारा बिसीमा होम पनखुद तंदो दुई बांधी पनखुद तंदो दुई बांधी अवसुई वाला तारिफ अन्नाहुम औ खामखा यकीनन पेजनी तो दुई लारा वस फी लहनिल क़ौल पागत तर्ज द खबरों पागत तर्ज द खबरों चालाखों फी लहनिल क़ौल जब आर ख्वाउली वी जबल वंदादा नो हारा जबल वंदे नो सदे ख्याल ले चिकम तरफ थे आड़े नो आड़े बा गोरवी जबल अमदादा नु खुद लोंदादा और खुला किदन दा प्राता दा लोंदा बने नु ज़काय जे हुई वल्लाहु यालमु औ अल्लाह पुहीगी आमालकुम पा आमाल उस्तासो बांधी वला नबलु अन्नकुम हिकमत द जिहाद खामखा अजमीग बाकई इंसासो हत्ता तरदे पूरे नालम अल मुजाहिदीना चे मालूम की जिक्र द इल्म दे मुराद तीन तमीज दे नुमाना बसंग कहे हत्ता तरदे पूरे चे सरगन की हत्ता तरदे पूरे चे अखकार की अल मुजाहिदीना मुजाहिदीना मिनकुम सासुना वसाबिरीना सबर का उनकी पदिन बांधे आओ ए ददी द्रिमा वनबलुआ माना द्रिमानी दी सही द जी यवा माना औ सरगन की हकीकत द खबर उस्तासु अखबारकुम ए खबर सही द जी नुमाना बसक है वनबलु अखबारकुम औ सरगन बाकी हकीकत द खबर उस्तासु मालूम को
دویمه معنا ونبلو معنا دویمه او معلوم کو حقیقت د خبر استانسو یا دریم معنا سرگن با کی ظاہر با کی حقیقت د خبر استانسو تاسو چې پټي پټي جرګي کوش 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 دا الله بسرګندې ان الذين ذکر د احوال د مشرکینو ان الذين یقینا اغ کسان کفروا چې کفر کړي دي وصدوا عن سبیل الله او بندي خلق لرا منکای خلق لرا عن سبیل الله د دین د الله نا عن سبیل الله د لار د الله نا عن سبیل الله د کتاب د الله نا وشا الرسول او خلاف کوي د پیغمبر خلاف کوي د پیغمبر یا بل مانو کا او خلاف کړي د رسول من بعد پس دا غینا تبین چې سرګن شو لهم الهدى دویتا الهدى هدایت الهدى هدایت یا دویم مانو کا چلو من بعد ما پس داغینا تبین چی سرگن شو لهم الهدى دویتا الهدى طریقہ دا پیغمبر سنت دا پیغمبر الهدى سنت دا پیغمبر طریقہ دا پیغمبر لن یضر اللہ ہرگز ذرا نشی رسول دین دا اللہ تا شیئا ذرا بر ہرگز ذرا نشی رسول اللہ تا بسوک ضرر ورسی دین دا اللہ تا صحیح دا جی دین دا اللہ تا نو زکایزے ہوئی لن یضر اللہ ہرگز ذرا نشی رسول دین دا اللہ تا شیئا ذرا بر او زرد چی برباد بشی اعمالهم عملنا ددوی عملنا ددوی یا ایوہ الذین آمنوا اے مؤمنانو اطیعوا اللہ تابداری اکید اللہ واطیعوا الرسول او تابداری اکید رسول ولا تبطلوا اعمالکم او مبربادوی عملنا استاسو پا مخالفت دا پیغمبر باندی پا مخالفت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان الذین یقینا آغا کسانا کفرون چی کفری کرے دے وصدون او منکوی خلق لرا بندی خلق لرا عن سبیل اللہ دلار دا اللہ نا ثم ماتو بیامرشو وهم کفار پدا سی حال کے چی دویوی کافر وهم کفار پدا سی حال کی چی دویوی سا کافر نو فلن یغفر اللہ پس ہرگز بخنع انکی اللہ لهم دویتا ساسو سمجھ کی رازی ساسو سمجھ کی رازی مرگرو سمجھ کے خوب پدی رازی چیزو تا مخا مخناس سے ساسو پا سمجھ کی رازی صحیح فلن یغفر اللہ پس ہرگز بخنع انکی اللہ لهم دویتا فلا تہینو پس سستی مکوئی پا مقابلہ دا مشرک پا مقابلہ دا کافر فلا تہینو پس سستی مکوئی یا فلا تہینو دویم مانا پس مکمزوری کی گئے از رستم شیخ القرآن رحمہ اللہ اے پا مقابلہ دا مشرک صحیح دا جی وَتَدْعُو دا عطف دے اے پا فلا تہینو باندے نو مانو کا وَلَا تَدْعُو إِلَس وَلَا تَدْعُو او مرع بلائی خلقوں لارا مصلحت تا دانا چیتا سو اسلام تا نا إِلَس سلمی مانا مصلحت تا صلح تا کافرو تا دا صلح خبر مکا ہاں کاغوی کئی نو توس دانا چیتو تا اقبل اللہ طرف نے چیزی ہاتھ بڑھاو دا سی بنی
व अंतुमुल आलौन और हाल अदादे चियई तासु ज़रावर पहलम द अल्लाह के या द्वेम अमाना व अंतुमुल आलौन और हाल अदादे चियई तासु उच्चत द दलाइल पे एतबार सरा वल्लाहु माकुम अल्लाह स्तासु सखा दे सम मकसद यानी द अल्लाह इमदाद सही दा जी द अल्लाह नुसरत अगस्ता सुसरा दे वल्लाहु माकुम और अल्लाह स्तास उसरा दे हरगिज बा कम न की स्तास उना आमालकुम अजर द आमालु स्तासु अजर द आमालु स्तासु तजहीद मिन दुनिया का दुनिया से शेदे दा बपातिशी नंदा व सबा बने इन्नमल हयातुद दुनिया बेशक जवन द दुनिया लाइब व लहवन लोब और तमाशा दा लोब और तमाशा दा समझ के राजी तालिबात व इन तुमिनु औ कतास ईमान रावड़े व तत्तकू औ जान बच गए द शिरक औ द कुफरना युतिकुम दरब की तासुला उजूरकुम अजर द अजर स्तासो वला यसअलकुम औ नगवार इस्तासुना अमवालकुम मालून अस्तासु मालून अस्तासु नगवारी सम मकसद वाक़िमुस्सलात व आतु ज़कात न दे वाले ए उलमाए किराम माना कही वला यसअलकुम औ नगवार इस्तासुना अमवालकुम मालून अस्तासु तोला जरो की दन ध्वनि ए पलाको की ध्वनि जर रुपए दना वाले हाँ ज़कात का ना लाखों की ध्वनि जर रुपए तो सोचो का दरो यो दरियाब न के सास के ले लेकिन उससे दी या द्वेम मानव का वला यसअलकुम औ नगवारी इस्तासुना मालून अस्तासु सम मकसद दा तास रची दे ना दादा अल्लाह दे तो कोई चौकीदारी नो अल्लाह जमा माल दे वो लगावा कर हाँ माल जमा दे तमा खाली चौकीदार करे नो ची मालिक दर तो लगाओ नो बिया लगाओ का ना या द्रेम तोजी वला यसअलकुम औ नगवारी इस्तासुना अमवालकुम मालून अस्तासु द जान द पारा जान ल पारा हो नगवारी इतरे दे गरीब देवारो लका मामा दे गरीब देवारो लका खोर दे दा गरीब दा वारो लका ए द त्रोर जुए दे गरीब देवारो लका मुसलमान रोर दे गरीब दे वारो लका जान द पारा हो नगवारी स्ता मामा दे स्ता त्र दे स्ता रोड दे गरीबानान दी मुख्ताज दी मरस्ता और सौका और नूर तो जिहाद तुम दी खुचों की स्पीकर साथ न रह गई उदा काफी दी का ना वला यसअलकुम औ नगवारी इस्तासुना मालून अस्तासु द जान द पारा कचरे उगवारी दे लारा फयुफिकुम दा जोरू की पता सो बांधे नो बुखुल बा उकई वयुखरिज अज़आनकुम औ रौब आबासी आगा किनास्तासु कोई गई तालिबात हो कन पुगे जे बस कोम ब्या बस अबाउ जका छि द्वारा जे माय स्पीकर चार्ज न करे मंगे द्वारा जे के शेखुल कुरान अल्लाह दे खसातीरा गल दा गसर लोगों ने दा रुकू ब्याउ अम हसिबल लजीना हा अंतुम हा उलाई तासु दग खलकियई
तुदआउना चेरा बल लेके गए लितुनफिकू द पार द खर्च कोलो फी सबीलिल्लाह पलार द अल्लाह के फमिनकुम पस बाज इंस्ता सुना आगदी च बुखल कइहा व मन यबखल औ चाची बुखल उको फइन्नमा पस यकीनन तावान द बुखल अन नफ्सी पर नफ्स ददादे पर नफ्स ददादे या बल मानो का अन बमाना अला वाखला यानी अला नफ्सी ही नो ब्या बमाना दा से कहे पस यकीनन बुखल पर नफ्स ददादे सम मकसद ए सजा तदत व मिलावीगी हाँ चिकम जोरन दाबदत मिलावीगी वल्लाहु औ अल्लाह चे दे अल गनियु बेपरवा दे व अंतुम अल फुकरा औ तासु फकीरान यई तासु से फकीरान या वल्लाहु अल्लाह गनी दे गनी तासु ते जरूरत निश्ते न तासु त न माल था आज सब कवई जान ला पारा कवई व अंतुमुल फुकरा औ तासु मुख्ताज है अजर उन सवाब था व इन ततवल्लव औ कचरे मखवाड़ा वही तासु यस्तबदिल पैदा बाकी अल्लाह कौमन यौ कौम कौमन यौ कौम गैरकुम स्तासुना बगैर सासुना बगैर सुम्मल आयकूनु ब्याब नवी आगुई अमसालकुम पशान अस्तासु कंजूसान वगैरह बखीलान वगैरह सही दे जी का नहीं पोशी सबब इंशाअल्लाह ब्याद आवे अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़मान दा दर्स पखपल दरबार के कबूल व मंजूर की बिलखुसूस ज़मा द मोर अपना अल्लाह पारा ज़मान दुनिया की कुल पारा ज़मान द तमाम साथी किराम और द शयूख पारा द तमाम अहले हक उलमा पारा तुलबा पारा स्तासुल पारा ज़मान द पारा तो वला आलम मुसलमानान पारा अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़रिया द निजात खलास व बखानी वर्स और जिसम मुसलमानान द दुनिया द रुखसशी दी अल्लाह द टोल बखाना और जिसम बीमार दी अल्लाह द टोल शिफा कामिला वर्की ज़मान वालिदा बीमार दा दागिला पारा दुआ को अल्लाह द शिफा कामिला वर्की जगह शांति ज़मान नौजवान दे अब्दुल बासिद द दुई माशूम बीमार दा यसोर जना दुआ वर्ता को अल्लाह द शिफा कामिला और सेहत कामिला वर्की नोर जिसम परेशान दी अल्लाह द टोल परेशानी पर खुशहालो बांधी बदल की और ब्या ज़मान द दर्स मरगरे हम दे मशरूम दे गुल भाई दागुई द तरज़ वफा शे दागुई लपारा दुआ को अल्लाह दी दागुई बखनो की अल्लाह ज़मान द टोल गुनाहों माफ़ की अल्लाह ज़मान द टोल खात्मा पर ईमान नसीब की और पवक वजन कदन दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मान पर जवाब जारी और सारी साथी